बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आप देख रहे हैं रेड चिली नेटवर्क और मैं हूं इफ्तिखार अजीज़। आइए दोस्तों, आज की वीडियो की तरफ चलते हैं। ज़मीन पर सबसे पहले रसूल। जिस वक्त ज़मीन पर खून रेज़ी बुतों की पूजा आम हो गई तो अल्लाह ताला ने अपने नेक बंदे हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को नबी बनाकर ज़मीन पर उतारा और हुक्म दिया कि वो लोगों से कहें कि वो अपने सच्चे खुदा की इबादत करें, इसके सामने सजदा करें, अपने इन झूठे खुदाओं से जान छुड़ाएं। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम इस दुनिया में पहले रसूल बनाकर भेजे गए हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रवायत की है कि हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि क़यामत के दिन लोग बेहद परेशान होंगे। फिर सब लोग हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के सामने जाकर ये कहेंगे, आप हमारे बाप हैं। अल्लाह ने खुद अपने मुबारक हाथों से आपको पैदा किया और अपनी पाक रूह आप में दाखिल की। फरिश्तों को हुक्म दिया कि वो आपको सजदा करें। जन्नत में आपको रहने का मुकाम बख्शा। खुदा के फ़ैसले के वक्त हमारी जो हालत हो रही है वो तो आप देख ही रहे हैं। हमारे हाल पर रहम करें, खुदा से हमारी बख्शिश के लिए अर्ज़ करें। तो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम जवाब देंगे, इस वक्त जो जलाल और गज़ब खुदा का मैंने आज देखा है वो पहले कभी नहीं देखा और न ही इसके बाद कभी देखूंगा। जिस दरख्त का फल खाने से मुझे मना किया गया था, इस फल को खाने की वजह से मैं खुद अपने रब के सामने शर्मिंदा हूँ। अल अमान, अल अमान, तुम यहाँ से जाओ, किसी और की मदद मांगो। जाओ तुम लोग हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के पास जाओ। फिर लोग भागते हुए हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के पास जाएंगे। फिर हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से अर्ज़ करेंगे, आप इस ज़मीन पर पहले रसूल हैं। अल्लाह ताला ने आपको शुक्रगुज़ार बंदा होने के एजाज़ से नवाजा है। फिर लोग हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से सिफारिश की दरख्वास्त करेंगे, लेकिन आप कहेंगे कि मेरा खुदा जिस गज़ब और जलाल में आज है, न इस जलाल में पहले कभी था और न दोबारा होगा। जिस वक्त अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को नबी होने के एजाज़ से नवाजा, इस वक्त हर तरफ लोग बुतों की पूजा करते थे और बुत परस्ती मज़हब की शक्ल में आम हो चुकी थी। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कौम को अल्लाह ताला की इबादत करने और सिर्फ़ इसी को सजदा करने का हुक्म दिया और फरमाया कि इसके साथ किसी और को शरीक ना करो। इनको सजदा करना छोड़ दो, सिर्फ उसकी इबादत करो और उसके अलावा कोई माबूद नहीं है। सब नबी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की औलाद हैं, जिस तरह अल्लाह ताला ने फरमाया, और ये कि इसमें से औलाद पीछे रखी। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के बारे में सूरह हदीद में इरशाद किया गया। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि नबूवत की किताब इनकी औलाद को अता की। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की औलाद में से हर नबी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की औलाद में से है। अल्लाह ताला ने हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बारे में इरशाद फरमाया, बेशक हमने शैतान के बहकावे से बचाने के लिए हर उम्मत को नबी दिया। शुरू ही से ये तरीका रहा कि जब भी कोई नबी नबूवत के लिए आता तो इनके मानने वाले कमज़ोर और बूढ़े लोग ही होते थे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के सरदार इन पर यही इल्ज़ाम लगाते थे कि जितने भी कमज़ोर और मोहब्बत से पेश आने वाले लोग हैं
بس وہی تمہاری پیروی کرتے ہیں۔ ایک دفعہ ہرقل کے دربار میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دوستوں کی بات ہوئی۔ کسی آدمی نے یہ کہا کہ وہ سارے کمزور اور بزدل ہیں۔ ہرقل کہنے لگا ایسا ہو سکتا ہے کیونکہ اپنی مرضی سے دین قبول کرنے کا ان کو حق ہے، ان سے کوئی بھی ان کو منع نہیں کر سکتا۔ حضرت نوح علیہ السلام کی قوم کے سرداروں نے بھی یہی کہا اور سوچا کہ جن لوگوں نے بھی حضرت نوح علیہ السلام کی پیروی کی ہے وہ سب لوگ بوڑھے اور کمزور ہیں۔ ان لوگوں میں نہ سوچ ہوتی ہے نہ کچھ سوچنے کے قابل ہوتے ہیں۔ جو کوئی بھی ان سے کوئی بات کرتا ہے تو وہ اس بات کو سن کر بغیر سوچے اس کے ساتھ چل پڑتے ہیں، اور ان کے لیے یہ بات سب سے زیادہ خوشی کی تھی کیونکہ سچی بات کے لیے سوچا نہیں جاتا۔ ان کو سن کر فوراً اس پر عمل کیا جاتا ہے اور یہ بات لازمی ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا فرماتی ہیں کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، حضرت نوح کی قوم میں اگر خدا کسی پر رحم کرتا تو وہ ایک چھوٹے بچے کی ماں پر کرتا۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مزید فرماتے ہیں، حضرت نوح علیہ السلام نے 1000 سال تک اپنی قوم کو ہدایت کا پیغام دیا تھا، پھر 100 سال تک شجر کاری کا کام کیا۔ جب درخت بڑے ہو گئے تو ان کو کاٹ کر چھیلنے میں کافی اچھا لگا، پھر اس سے کشتی بنائی۔ جب آپ کی قوم آپ کو کشتی بناتے ہوئے دیکھتی تو آپ کا مذاق اڑاتی۔ یہ الفاظ آپ کو سننے پڑتے تھے کہ آپ اس کشتی کو خشک زمین پر چلائیں گے۔ حضرت نوح علیہ السلام ان کو جواب میں کہتے تھے، ناشکرو، تم لوگ خود پر ظلم کر رہے ہو۔ تم لوگوں کو بہت جلد پتہ چل جائے گا کہ کشتی زمین پر کس طرح چلے گی۔ حضرت نوح علیہ السلام نے جب کشتی تیار کر لی تو زمین کے اندر سے پانی نکلنے لگا، اور جب پانی نے خوفناک شکل اختیار کر لی، ایک عورت جو اپنے چھوٹے بچے سے بہت زیادہ محبت کرتی تھی، اس نے اپنے بچے کو ساتھ لیا اور پہاڑ کے اوپر جانے لگی۔ پھر جب پانی پہاڑ سے بھی اوپر جانے لگا تو وہ عورت پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ گئی۔ پھر جب پانی نے پہاڑ کو بھی ڈبو دیا، اس عورت نے اپنا بچہ دونوں ہاتھوں سے اپنے سر کے اوپر کیا اور مدد کے لیے پکارنے لگی، لیکن خدا کے فیصلے کبھی نہیں بدلتے، اس لیے وہ دونوں بھی عذاب کی نذر ہو گئے۔ حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ تعالیٰ اگر کسی پر رحم کرتا تو وہ رحم اس بچے کی ماں پر کیا جاتا۔ اس واقعے کو بیان کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کر لیا تھا کہ وہ اس زمین پر کوئی کافر نہیں چھوڑے گا، اور اللہ تعالیٰ نے بالکل اپنے فیصلے کے مطابق اس زمین پر کوئی کافر نہیں چھوڑا۔ ریڈ چلی نیٹ ورک وزٹ کرنے کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔